वाली कौनैन हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम रब्बे कायनात के महबूब नबी हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी नवाजिशों और अताओं से इस कदर सरफराज फरमाया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तहदीस नेमत के तौर पर इरशाद फरमाया, मैं सिर्फ़ बांटने वाला और खाजिन हूँ और अल्लाह देता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़मीनों आसमान के ख़जानों का मालिक बनाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबवी शान शौकत के साथ क़ुव्वत व इक़्तिदार भी अता किया। आप ना सिर्फ रियासत मदीना के मुक़्तदिर और बाइख्तियार हुक्मरान थे, बल्कि जज़ीरतुल अरब के नवाह में इस वक्त के जितने हुक्मरान, सरबराहान मुमलिकत और रियासतों के बादशाह थे, वो सब के सब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत व सतूत से मरऊब थे और आपकी खुशनुदी हासिल करने के लिए तोहफ़े तहाइफ भेजा करते थे। इसके बावजूद आपकी ज़िंदगी में दुनियावी बादशाहों की तरह शाहाना कर्रो-फर और ठाट बाट नाम को भी नहीं था, बल्कि आपने फ़क्र व सादगी की ज़िंदगी को अपने लिए पसंद फरमाया और अपनी उम्मत मरहूमा को भी सादगी और फ़क्र ज़ुहद की ज़िंदगी इख्तियार करने की तलकीन फरमाई। आपकी दुनिया से बेरग़बती का ये आलम था कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ाहरी हयात मुबारक से पर्दा फरमाया तो दम विसाल आपकी ज़र्रा भी रहन रखी हुई थी। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हाल में इस दुनिया से रुखसत हुए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़र्रा एक यहूदी के पास 30 साजों के इव्स रखी हुई थी, जो आपने अपने अहल व अयाल की ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी करने के लिए उधार लिए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत मुबारका थी कि अपनी आइंदा ज़रूरत के पेश नज़र कभी भी कोई चीज़ ज़ख़ीरा न करते। सिर्फ़ तालीम उम्मत के लिए हयात ज़ाहिरी के आखिरी हिस्से 7 हिजरी में फ़तह खैबर के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अज़दवाज मुतहरात की ज़रूरियात के लिए खैबर की ज़मीनों से अनाज रखने का बंदोबस्त फरमाया था। इससे ये बतलाना मकसूद था कि अगर कोई उम्मती अपनी आइंदा ज़रूरत के पेश नज़र अनाज रख ले तो उससे गुनाह तस्वर न किया जाए, जैसा कि दीगर रवायात से पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़दवाज मुतहरात के पास जो अनाज वग़ैरह होता था वो भी साल भर मोहताज व फ़ुक़रा के काम आ जाता और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहलिहाना कई दिन तक सिर्फ़ पानी और खजूर पर इक्तफ़ा कर लेते। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है, हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हाल में विसाल फरमाया कि हम 2 स्याह चीज़ों यानी पानी और खजूर से पेट भरती थीं। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से दूसरी रवायत है, बेशक हम आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा माह इस हालत में भी गुजारते कि घर में पकाने के लिए आग तक न जलाई जाती और सिर्फ़ और पानी और खजूर पर गुजारा करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात ज़ाहरी का एक लम्हा फ़क्र व सादगी में बसर हुआ। आप कभी भी दुनियावी चीज़ों की हिर्स व लालच में मुब्तला न हुए, बल्कि हयात ज़ाहरी के आखिरी लम्हे तक जो कुछ अताए खुदावंदी से हलाल और पाकीज़ा मिला उसी पर कनाअत फरमाई। तन ढांपने के लिए जो लिबास मैसर हुआ इस्तेमाल फरमाया और कभी भी दुनियावी ऐशो इशरत की तमन्ना न की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते, ए अल्लाह, बेशक ऐश की ज़िंदगी तो आखिरत की ज़िंदगी ही है। हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह ताला से रवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने दुनिया से मोहब्बत की उसने अपनी उखरवी ज़िंदगी को नुकसान पहुंचाया और जिसने अपनी उखरवी ज़िंदगी से मोहब्बत की उसने अपनी दुनियावी ज़िंदगी को घाटे में रखा। बस तुम हमेशा की ज़िंदगी को आर्जी ज़िंदगी पर तरजीह दो। हज़रत अबू मालिक अशरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, दुनिया की मिठास आखिरत की कड़वाहट है और दुनिया की कड़वाहट आखिरत की मिठास है।
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ دنیا اس شخص کا گھر ہے جس کا آخرت میں کوئی گھر نہیں، اور اس شخص کا مال ہے جس کا آخرت میں کوئی مال نہیں، کوئی حصہ نہیں، اور کوئی نادان شخص ہی دنیا جمع کرتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام سے دریافت فرمایا، کیا تم جانتے ہو کہ مفلس کون ہے؟ صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے نزدیک مفلس وہ شخص ہے جس کے پاس درہم روپیہ پیسہ ہو، نہ دنیاوی ساز و سامان ہو۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت میں روز قیامت مفلس وہ شخص ہوگا جو روزے، نماز اور زکوٰۃ کے ساتھ حاضر ہوگا، مگر اس نے کسی کو گالی دی ہوگی، کسی پر تہمت لگائی ہوگی اور کسی کا مال کھایا ہوگا، بس اسے بٹھا کر اس سے دوسروں کو اس کے ذریعے پہنچنے والے نقصان کی کمی پوری کی جائے گی، اور اس سے کہا جائے گا تمہاری یہ نیکیاں فلاں کو دی جاتی ہیں اور یہ نیکیاں فلاں کو دی جاتی ہیں، بس اگر اس کی نیکیاں ختم ہو گئیں اور پھر بھی اس سے سرزد ہونے والی خطائیں رہ گئیں تو جن پر اس نے زیادتی کی ہوگی ان کے گناہوں کو اس کے نامہ اعمال میں ڈال دیا جائے گا، حتیٰ کہ اس کے نامہ اعمال میں بایاں پلڑا بھاری ہو جائے گا، پھر اسے جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دنیا سے بے رغبتی کے بارے میں حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمیں ایک بوسیدہ چادر اور ایک موٹا تہبند دکھایا، پھر فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال مبارک انہی دو کپڑوں میں ہوا۔ یہ بات ذہن نشین رہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فقر اختیاری تھا، نہ کہ اضطراری۔ ایسی کوئی بات نہیں تھی کہ معاذ اللہ معاشی تنگی کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زہدانہ زندگی اپنا لی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زہدانہ زندگی اپنا لی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دستے جود و سخا میں تو اللہ تعالیٰ نے زمین کے جملہ خزانوں کی چابیاں عطا فرمائی تھیں، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک مجھے زمین کے خزانوں کی کنجیاں عطا کی گئیں۔ ابو داؤد السنن کتاب اللباس کی ایک حدیث مبارکہ ہے۔ جبکہ اللہ رب العزت نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ اختیار بھی دیا تھا کہ آپ چاہتے تو مکہ مکرمہ کے پہاڑوں کو سونا بنا دیا جاتا، مگر آپ نے فقر کو اختیار کیا۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے پروردگار نے مجھے اختیار دیا کہ مکہ مکرمہ کی وادی بطحا کے پہاڑ میرے لیے سونا بن جائیں۔ میں نے عرض کیا، نہیں اے میرے پروردگار، بلکہ مجھے تو یہ بات پسند ہے کہ ایک دن پیٹ بھر کر کھاؤں اور ایک دن بھوکا رہوں۔ جب میں بھوکا رہوں تو تیری ذات کریم کے سامنے تضرع و گریہ زاری کروں اور تجھے یاد کروں، اور جب سیر ہو کے کھاؤں اور تیرا شکر اور تیری تعریف کروں۔ حضرت سہل بن سعد سے مروی ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا کی بے رغبتی و بے وقتی کے حوالے سے فرمایا، اگر دنیا کی وقت اللہ کے نزدیک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو کسی کافر کو پانی کا ایک گھونٹ بھی میسر نہ ہوتا۔ وما علینا الا البلاغ۔